بلال کور چیرې کوم پښتون آباد څوک پورا چې راته بجې راځم پوشپاش بجې ځم نو ته ستړي کېږې که نه ستړي کېږې ستړي کېږم پیسې څو ګټې د ورځې څو پیسې ګټې 2000 2000 روپۍ ګټې نو بیا څه به کوې 2000 روپۍ چې وګټې کور ته وړم مچکیان بیا مې په دې شان راوړم اچھا به د شان اورې داسې بیداره وای یار د موږ سهار په 8 بجې راځم مازدیګر خېږم بیا سکول ته ځم بیا راځم دغه سکول ته راځم بیا ډوډۍ خورم بیا سبقونه ځم بیا د ماښام بیا مازدیګر د 5 بجې راځم بیا ساعتیان سبق وایم سکول ته ور 2 بجې راچته کېږم بیا سبق راځم بیا د 8 بجې د دې کار کوم بیا ځم دا ګاډي چلوم زما پلار دا خرماني جوس خسي ما پلار خرماني جوس خسي زه سکول وایم زه به ډاکټر جوړېږم دا زما ورور چلی زه کوم یو اتوار په ورځ زیاده باسم زه 15 پیسې ستا نوم وروشه نوم څه نورالله نو اچھا نورالله ته څه شکایت اچھا څو پیسې ګټې د ورځې 300 روپۍ بیا ته څه به کوې چا ته ورکوې مور ته اچھا اور ته څه به کوې 300 روپۍ یو نوم سره 200 ماشٹر جوڑے اڑتا ماشٹر جوڑے मेरा नाम से अब्दुल बारी है मैं इधर 5 बजे इधर 8 बजे आता हूँ इधर 7 बजे आते हूँ मेरा नाम नसबिला है भैया मेरे साथ 7-8 बंदे बच्चे आता है खा लेता है कि सामान लेता है मतलब दिन का 300-400 रुपये एक बंदा का ये करता है कमाई करता है दिन का ये 4-5 हज़ार रुपये इधर कमाई होता है सही भैया हमारा यही काम 800-200 भर के मेरा नाम बस मोहम्मद है मेरे पास 5 बच्चे काम करता है 5 बच्चे काम करते हैं उसका दिन को 150-100 कमाते हैं उम्र कितनी होती है इनकी उम्र 14 साल 12 साल का उम्र है उसका 12 साल 14 साल हाँ 10 साल का भी है तो कितना पैसे कमाते हैं 150-100 कमाते हैं तो वो क्यों करते हैं ऐसा न करता है तो मजबूरी की वजह से करता है कौन देता है इसको ठीक उसका घर में तो अट्ठे नहीं होते हैं कोई चीज़ नहीं होते है फिर क्या कहेगा क्या तो आपको कभी एहसास नहीं होता दुख नहीं होता कि छोटे बच्चे काम कर दुख तो होते हैं ना दुख क्यों नहीं होते इसका पास हो जावे ना तो हम क्या करें इसके पास पैसे नहीं होते हैं ना फिर क्या करें ठीक ठीक ये तो कुर्सी में नहीं बैठ सकते जो लिखाई करते हैं उसका महीने का तनख्वाह जावे घर में